वेलकम बैक। अभी जी हम दोबारा वापस आ गए हैं और अब बारी है एक ऐसे इंसान की जो कि मल्टी टैलेंटेड है। मैंने उस शख्स को 1000 चीज़ें करते हुए देखा है और अच्छा करते हुए देखा है। थिएटर इन्होंने किया, इन्होंने एक्टिंग इन्होंने की, इन्होंने फिल्म नहीं की, लेकिन सब कर लिया। इसके अलावा रेडियो इन्होंने किया। आजकल भी रेडियो का एक बड़ा अच्छा शो आता है, रात को अक्सर हम सुनते हैं। जी बिल्कुल, और वो शो बहुत अच्छा है। चंद लोग हैं इस इंडस्ट्री में जो कि पढ़े लिखे हैं। एक तो कपल ये बैठा हुआ है और एक वो जो साहब आने वाले हैं वो भी पढ़े लिखे हैं। बहुत सी दफा मैं एक बात कहता हूँ, एक बात कहता हूँ कि हमारे कुछ एक्टर्स हैं जिनको अगर आप किसी पढ़े लिखे आदमी का रोल दे दें तो उनको मौत पड़ जाती है बेसिकली। वो कैसे करें वो पढ़े लिखे आदमी का रोल, वो एक अजाब है बेसिकली। लेकिन एक ज़माना था, यानी कि हमारे अब्बा के बाद कि काफ़ी अरसे तक जो दौर गुजरा उसमें कुछ लोग ऐसे हैं जो पढ़े लिखे थे। उसके बाद ऐसे लोग आए सामने जो पढ़े लिखे नहीं थे। लेकिन मैं एक ऐसे इंसान को बनाने वाला हूँ जिन्होंने बेशुमार चीज़ें की। मुझे जो उनकी सबसे मज़े की चीज़ लगती है वो एक हमने काम किया था। मैं तो खैर काम में बहुत छोटा सा था मेरा हिस्सा, लेकिन सेसमी स्ट्रीट एक आता था बहुत पहले, आपको याद होगा, उर्दू वर्जन। बेशुमार वॉइस ओवर्स की इन्होंने, बेशुमार। अच्छा, मुझे भी बाद में पता चला जब लाइक मैं इस फील्ड में कि मैं सेसमी स्ट्रीट में बहुत रेगुलर वॉच करती थी और मुझे पता चला इनकी वॉइस ओवर थी। वॉइस ओवर्स थी, गाने थे, पता नहीं क्या क्या चीजें थी। हाँ। उनकी बेगम जो है वो फैशन जर्नलिस्ट है, लेकिन सबसे बढ़ के वो डीनो की बहन है। खत्म बात की बहन है। और हमारे साथ आने वाले हैं जी मिस्टर मिसेस खालिद अनम जी। तालियां। और ये गिटार उनका है जो मैंने चुरा लिया। हम सबकी टक्कर हो जाएगी। क्या हाल है आपके? बिल्कुल ठीक ठाक। आप बहुत जबरदस्त लग रही हैं, लुकिंग गॉर्जियस। और आज के स्टार अट्रैक्शन शो में तो मुज़म्मिल एक शो होना चाहिए जहाँ पे आप लोगों को मुज़म्मिल को छोड़ देना चाहिए। वो जो हम अक्सर शो में मुज़म्मिल को छोड़ देते हैं बस थोड़ा बहुत। अरे वो टूट जाएगा मुज़म्मिल, आपको कट जाएगा। ये इनका है। अच्छा भाई मैं कहाँ, ये आप ही का है। सर कैसे हैं आप? ठीक ठाक? मैं ठीक हूँ। नहीं बट ठीक है, मैंने रखा। अच्छा, बेशुमार सालों से हम एक दूसरे को जानते हैं। ठीक है। और जब मैंने कभी स्टार्ट किया था तो जब वेलकम बैक, मैं आ गई हूँ और मैं छा गई हूँ जी। हमारे पास आ गए हैं जी खालिद अनम और उनकी प्यारी सी बेगम। कंपैटिबिलिटी टेस्ट है भाई इनका। उससे पहले जो तुम कुछ पूछना चाह रही थी। हाँ, मैं इनकी वाइफ से पूछना चाह रही थी कि ये फैशन जर्नलिस्ट हैं और ये जो है इंडिया भी जाती हैं और एवरी ईयर, मुझे प्लीज थोड़ा बताएं आप ये किस बारे में? यही इंडिया के बारे में। हाँ। क्यों जाती हैं आप? ये ज्वेलरी के बारे में। आप तो इन्वेस्टिगेशन मेरे ताल्लुक ऐसा है और हम लोग दोनों मैं इंडिया जाती हूँ एक काम के सिलसिले में। उनके 2 फैशन इवेंट्स होते हैं, एक ब्राइड एंड ग्रूम शो है और एक ब्राइडल एशिया शो है। तो आई हैव बीन कोऑर्डिनेटिंग दो शोज पाकिस्तान में। यहाँ से डिज़ाइनर्स लेके जाना, यहाँ से मॉडल्स लेके जाना और वो वहाँ शो करते हैं और मैं उनको वहाँ छोड़ के शॉपिंग करती हूँ। यहाँ से ले जाती हूँ, प्लेन में एक लेक्चर देती हूँ कि इंडियन प्रेस को किस तरीके से फेस करना है। फिर होटल जाके कहती हूँ अब आप जाने, आपका काम जाने, आपकी प्रेस जाने और मैं चली शॉपिंग। और शॉपिंग पे ये लेती है ज्वेलरी और उनके पास जो कलेक्शन है ज्वेलरी का। उससे भी इम्पोर्टेंट चीज ये है कि जब वो जाती हैं वहाँ पे तो एक चिप लगा के जाती है खालिद भाई के साथ में। चिप जो होती है वो बताती है कि कहाँ जा रहे, कहाँ आ रहे, बेसिकली नेविगेशन डिपार्टमेंट से। और उस चिप में अक्सर वायरस आ जाता है। असल में दो चिप जो है ना वो हमारे माशाल्लाह हमारे कुमैल घर में होते हैं 2 चिप। अच्छा हाँ, वो तो वायरस पे हम जरा रोशनी डालेंगे, किस किस्म का वायरस पाते हैं ये? क्योंकि पाया गया तो ये टेक्निकली मुझसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग है ये, इसलिए वायरस उन्होंने बहुत सारे डिटेक्ट किए हुए। हाँ, मतलब इजाद किए हुए, इन्वेंट किए हुए। अच्छा, वैसे कभी कभी ऐसा होता होगा ना कि देखिए हमारे अब पुरानी दोस्तें होती हैं, फ्रेंड्स वगैरह, उनके भी फोन आते हैं। पुरानी से ज्यादा नहीं किया जाते हैं। चले नहीं की भी है। आप किस तरह हैंडल करती हैं? ये देर सड़ जाती है बिल्कुल, ये क्या है? मैंने कहा भाई ये तो नहीं, मैं तो खैर पुरानी दोस्तों को बहुत बहुत अच्छे तरीके से हैंडल। नहीं, नई दोस्तें जो आप कह रही हैं, नई दोस्तें डिपेंड करता है कि किस हद तक आती हैं, फिर उस पे हैंडलिंग डिपेंड करता है। माशाल्लाह से अभी भी जो है वो
بھائی ان ڈیمانڈ ہے نا, ان ڈیمانڈ ڈیمانڈ بہت ڈیمانڈ. وہ پنجابی ڈرامے کا ایک ڈائلاگ تھا, کہتا ساڈی تو ڈیمانڈ ہی بڑی ہے. نہیں بات یہ ہے کہ ٹھیک ہے وہ یہ فرحان علی آغا کی بیگم بتائیں گی کہ شوبز والوں کی ہمیشہ ڈیمانڈ رہتی ہے. ہاں یہ بڑا مسئلہ ہے, ہم فون ہی چیک کرتے رہتے. ویسے آپ لوگ چیک کرتی ہیں؟ بہت ساری خواتین ہیں جن کو ایکٹر بننے کا شوق ہے, اور یہ کیونکہ گانا بھی گاتے ہیں تو بہت ساری کو گانا گانے کا بھی شوق ہے. آسان طریقہ ہوتا ہے کسی لڑکی کو امپریس کرنے کا. اور میں کیونکہ فیشن میں ہوں تو بہت ساروں کو ماڈل بننے کا بھی شوق ہے, تو ہمارے تو وی ہیو آور ہینڈز فل. کبھی زندگی میں دل سے انہوں نے آپ کو سنایا گانا بیٹھ کے؟ کیونکہ دیکھیں سب کو تو سنا دیتے ہیں, شادی سے پہلے بھی انہوں نے سنایا ہوگا آپ کو, لیکن شادی کے بعد کبھی ایسا ہوگا کہ ایک دن مجھے بیٹھے انہوں نے شادی سے پہلے بالکل گانے نہیں سنائے. یہ غلط فہمی ہے آپ لوگوں کی, میں نے گانوں کی وجہ سے شادی نہیں کی تھی. ہاں شادی کے بعد ضرور سنائے, بہت دل سے سنائے. اچھا ویسے آپ مجھے نا تھوڑے جولی اور تھوڑے مسخرے ٹائپ کا آپ کا گھر میں ذرا زیادہ کرنا, اور لوگ عوام جتنی بیٹھے اس کو خوش رکھنا, وہ لگتا ہے وہ محفل کی جان. یہ تو گھر کے نوکر بتائیں گے آپ کو, محفل کی جان تو ضرور ہے. گھر کے نوکر اگر کام صحیح کر رہا ہو تو بالکل صحیح ہے, اگر وہ غلط کرے گا تو میں صفائی فریک ہوں, مجھے پراپر چیز جہاں رکھی ہے وہیں ہونی چاہیے, ٹیڑھی نہیں ہونی چاہیے. اب یہاں رکھی تھی تو میں صفائی کر کے وہاں کیوں رکھ دی؟ نہیں آپ کتنے فریک ہو جائیں گے, آپ رات کے 2 بجے اپنے آ کے کمرے کی ڈسٹنگ, اگر ڈسٹنگ پڑی ہوگی تو میں کروں گا ڈسٹنگ. مجھے اگر یہ ایسے ہیں تو سیریسلی یہ بڑی زبردست, مجھے تو بڑی خوشی ہوئی. دیکھو بھائی بات ساری ہے, فرحان میرا بڑا پیارا بھائی ہے, تو مسلمان پکا ماشاءاللہ, اللہ تعالیٰ خوش رکھے. ہمارے پاس کیونکہ صفائی نصف ایمان ہے, نصف ہی رہ گیا ہے, باقی تو اعمال سے ذریعے ہم ضائع کر دیا ہم نے, خدا جانے قبول ہوتے نہیں ہوتے. تو کم از کم آدھی آپ امپورٹنس آف صفائی اس بات سے کر لیں کہ اللہ نے, اس کے پیغمبر نے آدھا ایمان صفائی کو قرار دے دیا, تو کم از کم اس آدھے کو تو بچا لیں. اور وہ بھی جس کا کام ہے وہ نہیں کر رہا, جس کا کام نہیں ہے وہ کر رہا ہے بیسیکلی. نہیں چلو وہ اپنی صفائی کوئی اور اٹھا رہا ہے. کس کا کام ہے یہ بتائیں, عورت کا کام کیوں ہے؟ نوکر کی بات کر رہا ہے بھائی, نہیں وہ جس کی بات کر رہا ہے کیوں کام ہے عورت؟ نہیں عورت کا کام بالکل نہیں ہے. میں بھی اپنے گھر میں اتنا فریک ہوں, میں کہتا ہوں یار میں نے اکٹھی کی ہیں, آپ بھی ایسے ہوں گے یار, یہ چیزیں لے کے آتے ہیں, باہر جاتے ہیں چیزیں, یار وہ چیزیں خراب ہو جائیں تو یار آپ کو. اچھا نہیں, میں بالکل یہ نہیں کرتا کہ اس میں بالکل وہ نہیں, لیکن یہ ہے کہ جو ہوتے دیکھیں ہمارے یہاں ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ جب تک آپ بولتے نہیں رہیں گے کام ہوگا نہیں. نوکر کا کام ہے وہ لٹو مارے گا, ٹلا مار جائے گا, ہمارا کام ہے کروانا. ایک سیکنڈ, آپ لوگ 3 عدد مرد یہاں پہ بیٹھے ہیں, ایک دفعہ میں آپ لوگوں سے چاہوں گی کہ کیا کیا کام عورتوں کے ذرا لسٹ بنا دیں. شروع ہی ہونے والے آدھے سے زیادہ کام اس دنیا میں عورتوں کے. میری امی نے اس کو بولا, کل بھی میں نے کوٹ کیا تھا, بچہ بھی پیدا کریں, ہاں بچہ بھی کیا کرے گا, پھر ہم گھر بھی دیکھیں, ہم ماسیوں کو بھی دیکھیں. نہیں, اور سچی بات یہ کہ ہم ہر چیز میں دیکھیں, میں اس کو بتا رہا ہوں کام کتنے امپورٹنٹ ہے. دیکھیے اس کو سمجھ نہیں آتی, میں نے یار یہ شو کا بارے میں سوچنا بھی ایک کام ہے, صحیح نا. پھر ڈراموں کے بارے میں جو کانسیپٹ بناتے ہیں وہ بھی ایک کام ہے, کہتی نہیں یہ بھی کام نہیں, یہ کیا کام ہوا. نہیں کام ہے. نہیں مانی کا یہ کہ مانی اگر آپ نے جیسے خود ڈسٹنگ کر دی نا, مانی مجھے کہے گا ہیرا اتنی گندگی ہے, تم نے ماسی سے صفائی نہیں کرے, فلاں نہیں کرے, یہ نہیں کرے. پھر رات کے 2 بجے اٹھ کے میں صاف بھی کر رہی ہوتی ہوں, میں دیواریں بھی دھو رہی ہوتی ہوں. نہیں وہ میں نہیں کرتا, وہ میں کبھی I believe in doing it myself. نہیں میں کیونکہ مجھے صفائی وہ الگ بات ہے کہ وہ دھونے والی بیماری یاد ہے کہ میں نے دفعہ ٹی وی دھو دیا تھا اپنا, مجھے لگا بہت گندا ہو رہا ہے, میں نے پائپ پانی ایک بات میں کہوں گی, ہیرا یو وڈ ایگری ود می, ہم نے ان کا تہمینہ کا ایک انٹرویو دیکھا تھا, ابھی ہم یہی بات کر رہے تھے. میں آڈینس کو بتانا چاہوں گی ان کا گھر اتنا صاف اور اتنا خوبصورت ایسا لگتا ہے کہ لیٹ اسپن کرتے ہیں. ایکچولی انٹرسٹ ہے مجھے, چیزیں لانے کا انٹرسٹ ہے, ٹریولنگ سے بہت ساری چیزیں میں گھر کے لیے ڈفرنٹ ہونے چاہیے. پلیسنگ میں کرتا ہوں, پلیسنگ میں ویری گڈ ایٹ سیمیٹری. مطلب میں شاید ایک پینٹنگ کبھی صحیح سیدھا نہیں لگا سکوں گی, اسٹریٹ نہیں لگا سکوں گی, بٹ ہی ڈز اٹ سو ویل, ناپ کے اور اس کو پن سے وہ کر کے. یہ تو میرے ابا کے اندر بھی چیز ہے, وہ پینٹنگ میں پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے. ایک ہوٹل میں جا کے ابا جو ہے پینٹنگ اب ٹیڑھی ہے تو لگے رہتے ہیں. دیکھیں گھر میں آپ کو بتاؤں, اگر اللہ تعالیٰ سب عورتوں کو سلامت رکھے, اگر وہ نہیں ہوگی تو اگر میں سجا بھی رہا ہوں تو کس کے لیے سجا رہا ہوں یار, خود تو نہیں دیکھوں گا. یہ ہے تو گھر ہے, حقیقت ہے.
वजूद जंग से है तस्वीर कायनात मेरा, नहीं है तो कुछ नहीं है, ये बात। अरे एक गिटार पे इनके लिए वो गाना जो आपने कभी दिल से कभी गाया? हमेशा गाता हूँ यार, ऐसी एक बार और उनके लिए, क्योंकि ब्रेक आ रही है, ब्रेक पे अच्छा चलो तहमीना के लिए, आपके लिए वैसे कभी नहीं गाया इन्होंने बैठ के? बिल्कुल गाते हैं वैसे और दिल से वैसे गाना जो आप डिमांड करें वैसे घर में वो वाला कैसी हसीन शाम। अच्छा चलो वो गाते हैं, ये एहसास का। कैसी हसीन शाम है, कैसा हसी है ये समा, एक तेरे और मेरे लिए झूमे संग सारा जहां, झूमे जहां, झूमे जहां, झूमे आसमां, झूमे आसमां। एक सेकेंड, ब्रेक में जाने से पहले थोड़ा सा गाना आप भी गाइए। इनकी तो बड़ी फैमिली, एसएम शाहिद साहब, इनके जो चाचा हैं वो तो बिल्कुल और आज मेरे लिए मुझे तो नहीं, मुझे ये इसके तो कोई सा भी इजाजत दे दें प्लीज, इतना इंसिस्ट मैं कर रही हूँ। मैंने बहुत अरसे से कुछ भी नहीं गाया, लेकिन बिल्कुल अब मुझे ब्रेक के बाद आके शुरू इनसे करेंगे हम, ब्रेक पे रिहर्स कर लेंगे, हम इनको मनाते हैं ब्रेक पे। फिगर नॉट हम है ना, ब्रेक। हमको हमारा शो